बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस खित्ता ज़मीन को बैतुल मक़दिस, बैतुल मुक़द्दस और एलिया के नाम से अहले इस्लाम जानते हैं। ठीक। इस खित्ते में 1000 अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के मज़ारात हैं। मस्जिद अक़सा जो इस रुए ज़मीन पर अल्लाह की इबादत का दूसरा घर, जिसे अल्लाह के फ़रिश्तों ने सबसे पहले तामीर किया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की रुए ज़मीन पर पहली मस्जिद कौन सी है? फरमाया खाना काबा। फरमाया उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि उसके बाद 40 बरस के बाद मस्जिद अक़सा को तामीर किया गया। तो सबसे पहली तामीर मस्जिद अक़सा की फरिश्तों ने की, दूसरी तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाई, और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्तों ने इस मस्जिद की तामीर फरमाई है। इसी खित्ते में क़ुब्बतुस्सख़रा, जिसे डूम ऑफ द रॉक कहा जाता है, उसके नीचे वो मुक़द्दस चट्टान है जहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातों आसमानों के लिए मेराज पे तशरीफ़ ले गए। और ये वो मकाम है कि हदीस के मुताबिक आपकी दुआ रुए ज़मीन पर कहीं और कबूल न होती हो, यहाँ 2 रकत नमाज नफिल पढ़ के दुआ करें, अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो। इसी जगह पर जिस खित्ते को हम क़ुब्बतुस्सख़रा कहते हैं, उसके बिल्कुल करीब क़ुब्बतुन नबी है। उसके नीचे एक मुसल्ला है जहाँ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 1,24,000 अंबिया अलैहिमुस्सलाम की इमामत फरमाई। क़ुब्बतुस्सख़रा के जो गोल्डन रंग का जो बाकायदा गुम्बद बना हुआ है, उसके बिल्कुल करीब एक और गुम्बद है जो हमारे यहाँ उमूमी तौर पर लोगों की नजरों से पोशीदा है। तो उसके नीचे एक मुसल्ला है, इसे क़ुब्बतुन नबी कहा जाता है। फिर इसी के साथ ही मुत्तसिल, जिसका आपने बार बार रेफरेंस दिया कि वेलिंग वॉल है, वेलिंग वॉल के साथ ही एक मस्जिद बुर्राक। मैं बहुत तारीखी तौर पर एक बात कि यहाँ पर वजाहत करता चलूं, मुसलमान इसको महज दीवार गिरिया समझते हैं। ये मुसलमानों के नजदीक दीवार गिरिया नहीं है, हम इसे हायतुल बुर्राक कहते हैं। हम इसे दीवार बुर्राक इसलिए कहते हैं कि मेराज के शब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बुर्राक इस मकाम पर आकर ठहरा, और इसी के साथ एक मस्जिद बुर्राक है। उस मस्जिद बुर्राक में एक हल्का मौजूद है, और 1,24,000 अंबिया अलैहिमुस्सलाम जब कभी मस्जिद अक़सा तशरीफ लाए हैं, उन्होंने अपनी सवारी को इसी हल्के के साथ बांधा, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इसी जगह अपने बुर्राक को जो है वो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से बनवाया। बहैसियत एक रिलीजन हम यहूदियत या जुडाइज्म के खिलाफ नहीं है। हमारा जो बुनियादी मौक़िफ़ है वो ये है कि जब आप मुसलमानों के इस खित्ता ज़मीन के बारे में बात करते हैं, तो इस हकीकत को जान लीजिए कि दुनिया के 3 मज़ाहिब के लिए ये जगह बहुत अहमियत के हामिल है। यहाँ बैतुल लहम है जहाँ मसीह अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश है। यहाँ क़ुब्बतु महदी ईसा है जहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का झूला या वो मकाम जहाँ वो पैदाइश के बाद खेला करते थे। यहीं पर ही कनीसतुल क़ियामा है। अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी, यहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम को एक खास मकाम पर मसलूब किया गया, और वहीं से वो दोबारा जिंदा होकर आसमानों पर चले गए। उसे कनीसतुल क़ियामा कहते हैं। और इसी खित्ते के अंदर आप अगर जेनेसिस चैप्टर 15 वर्स 18 का मुताला करें तो लिखा हुआ है कि देन एंड देयर द लॉर्ड मेड अ कॉवेनेंट विद अब्राहम। उसी वक्त खुदा ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से एक वादा किया। ही सेड, आई प्रॉमिस टू गिव योर डिसेंडेंट्स ऑल दिस लैंड फ्रॉम द बॉर्डर ऑफ इजिप्ट टू द रिवर ऑफ यूफ्रेटिस। कि खुदा ने बनी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से यह वादा किया कि मैं आपकी नस्लों को दरियाए नील से दरियाए फुरात तक का एक हिस्सा बतौर हुकूमत अता फरमाऊंगा। नील मिस्र में है, फुरात इराक में है। काबिल तवज्जो बात यह है कि अल्लाह ताला ने यह पेशन गोई इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में पूरी फरमा दी। इट इज अ डिक्लेरेशन ऑफ वॉर अगेंस्ट इस्लामिक स्टेट्स। कि आप जब ये कहते हैं कि हमें मिस्र से फुरात तक अपनी हुकूमत कायम करनी है, मुझे आप ये बताइए कि 1917 में जब जनरल एलएनबी सल्तनत उस्मानिया के इख्तिताम के बाद आप देखते हैं कि जब वो एक आजादाना तौर पर बैतुल मक़दिस में इसराइली फौजों के साथ दाखिल हो रहा है, दूसरी तरफ आप देखते हैं कि 48 में जाकर इसराइल का क़याम होता है, 67 में अरब इसराइल वॉर होती है। अब आप ये देखिए कि इसके बाद जब आप देख रहे हैं तो इसराइल एक्सपेंड कर रहा है। वो लोग जो ये समझते हैं कि यूनाइटेड नेशंस या OIC के जरिए से इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जा सकता है, वो इसको तारीखी तनाजुर में देखें। अब आप देखें कि 2 बातों को यहां हमें समझ लेना चाहिए। आखिर
یہودی مسلمانوں کا کشت خون کر رہے ہیں، وہ بمباری کر رہے ہیں، انہیں کسی عالمی قانون کی، کسی مذہب کی، کسی انسانی حقوق کی کوئی ان کے پیش نظر بات نہیں ہے۔ اور یہاں میں بار بار وضاحت کر رہا ہوں کہ یہاں یہودیوں سے مراد زائنسٹ ہیں، اشکنازی جوز ہیں، جو مسلمانوں کا کشت خون ہی نہیں کر رہے بلکہ پوری دنیا کو تہوبالا کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ تالمود کے حوالے دینے کا میرے پاس اس وقت کیونکہ وقت نہیں ہے، قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ ان کا عقیدہ یہ ہے لیس علینا فی الامیین سبیل، وہ کہتے ہیں کہ جو جینٹائلز ہیں، غیر یہودی ہیں، they are like animals, chattels، آپ ان کے ساتھ جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ مسلمان آج خاموش کیوں ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قرب قیامت میں اطراف و اکناف عالم سے افواج میری امت پر حملہ آور ہوں گی، اور وہ اس طرح سے ایک دوسرے کو دعوت دیں گے جیسے دسترخوان پر بھوکے لوگ ایک دوسرے کو دعوت دیتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ہماری تعداد کم ہوگی؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی لیکن تمہارے اندر وہن پیدا ہو جائے۔ یہ وہ دو بنیادی اسباب ہیں کہ 1,60,60,000,000 سے زائد مسلمان ہیں، 60 لاکھ سے زائد مسلمانوں کے پاس ٹرپس موجود ہیں، اس کے باوجود مسجد اقصی جل رہی ہے۔ اور یقینی طور پر میں بس ایک آیت پڑھ کے میں اس بات کو مکمل کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا تم اللہ کے راستے میں قتال نہیں کرتے؟ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك ولیا واجعل لنا من لدنك نصیرا۔ یہ ہے وہ پالیسی جو پورے عالم اسلام کو اس وقت اختیار کرنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ واقعہ ہے شب اسراء کا، اور ہجرت مدینہ منورہ سے 1 سال قبل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ یہ نقطہ ہمیشہ کے لیے تمام سامعین اپنے ذہنوں میں بٹھا لیجئے کہ مسجد اقصی ہو یا خانہ کعبہ ہو، یہ نسل پرستی کی بنیاد پر تعمیر ہونے والی عبادت گاہیں نہیں ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے قبل ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے بنو اسماعیل میں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام، بنو اسماعیل خانہ کعبہ کی نگرانی کرتے رہے، اسحاق علیہ السلام کی نسل کے لوگ بیت اللہ کی نگرانی کرتے رہے۔ لیکن جب اللہ نے اپنے آخری نبی کو مبعوث فرما دیا اور انہیں پروردگار عالم نے شب اسراء کو معراج عطا فرما دی، تو یہ بات طے ہو گئی کہ اب قیامت تک حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں بیت اللہ ہو یا مسجد حرام اور بیت المقدس ہو، ان دونوں کی نگرانی اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے مطابق کی جائے گی۔ اب کل قیامت کی جتنی بھی علامات ہیں آپ دیکھیے حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں۔ فرمایا کہ اس مسجد میں نماز پڑھنا، صرف 2 رکعت نماز پڑھنا، فرمایا کہ گزشتہ تمام گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اور 50,000 نمازوں کا ثواب ہے۔ قرآن نے کہا ہے من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ حضور فرماتے ہیں کہ جس نے حج یا عمرے کا احرام باندھا من المسجد الاقصی الی المسجد الحرام، اس کے اگلے اور پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ اس پورے خطے کو بلاد الشام کہتے ہیں، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا اذا فسد اہل الشام فلا خیر فیکم، اگر اس خطے میں جنگ برپا ہوگی تو فرمایا پھر میری امت کے اندر خیر باقی نہیں رہے گی۔